बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तो आज का हमारा जो टॉपिक है वो टॉपिक है सिस्टम सॉफ्टवेयर। क्योंकि हमने पीछे जो टॉपिक पढ़ा था वो टॉपिक पढ़ा था व्हाट इज़ द डिफरेंस बिटवीन हार्डवेयर एंड सॉफ्टवेयर। तो अब हम सॉफ्टवेयर के आगे से जो टाइप्स हैं वो टाइप्स में से एक जो टाइप है आपकी सिस्टम सॉफ्टवेयर, उसके बारे में डिस्कस करेंगे। तो सबसे पहले हम सिस्टम सॉफ्टवेयर को डिस्कस करने से पहले मैं आपको थोड़ा सा सॉफ्टवेयर के बारे में बता देता हूँ कि सॉफ्टवेयर बेसिकली क्या चीज़ होती है। सॉफ्टवेयर बेसिकली सेट ऑफ इंस्ट्रक्शन गिवन टू कंप्यूटर टू ऑपरेट या टू परफॉर्म अ फंक्शनैलिटी। बेसिकली सॉफ्टवेयर जो होता है ये बेसिकली एक सेट ऑफ इंस्ट्रक्शन होती हैं जो कि कंप्यूटर को दी जाती हैं कोई भी खास फंक्शनैलिटी या टास्क को परफॉर्म करने के लिए। अब हमने पिछली जो वीडियो थी उसके अंदर हमने दो टाइप्स पढ़ी थी सिस्टम सॉफ्टवेयर की दो टाइप्स हमने पढ़ी थी, सिस्टम सॉफ्टवेयर और एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर। तो आज हम जिसको डिस्कस करने लगे हैं वो है सिस्टम सॉफ्टवेयर। तो हम सबसे पहले सिस्टम सॉफ्टवेयर को डिस्कस करते हैं। तो किसी चीज़ को भी डिस्कस करने से पहले सबसे पहले उसकी डेफिनेशन का पता होना चाहिए। तो हाँ, आइए हम चंद इसकी डेफिनेशन जो हैं वो हम उसको डिस्कस कर लेते हैं। सबसे पहले डेफिनेशन क्या है सिस्टम सॉफ्टवेयर की? The system software is a type of computer program that is designed to run a computer's hardware and application program। देखें, हमें डेफिनेशन के अंदर ही पता चल रहा है कि जो आपका सिस्टम सॉफ्टवेयर है ये कंप्यूटर प्रोग्राम की ही एक टाइप है। ये बेसिकली कंप्यूटर प्रोग्राम की एक टाइप है जिसको हम डिज़ाइन करते हैं क्या काम करने के लिए, रन अ कंप्यूटर हार्डवेयर, कि कंप्यूटर के हार्डवेयर को रन करने के लिए हम सिस्टम सॉफ्टवेयर बनाते हैं। हमने कल भी पढ़ा था कि कंप्यूटर जो होता है इसके दो बुनियादी एलिमेंट्स कंपोनेंट्स होते हैं, एक सॉफ्टवेयर होता है और एक हार्डवेयर होता है। विदाउट हार्डवेयर सॉफ्टवेयर कोई टास्क परफॉर्म नहीं कर सकता और विदाउट सॉफ्टवेयर हार्डवेयर कोई टास्क नहीं परफॉर्म कर सकता। उसके बाद आइए हम इसके मज़ीद डेफिनेशन देख लेते हैं, इसको ईजी तरीके से डिफाइन करते हैं। The system software is a software designed to provide a platform for other software। अब देखें, आपने कोई लैपटॉप लिया हुआ है, वो उसके अंदर सारे हार्डवेयर उसके तकरीबन सब कंप्लीट है, लेकिन अगर उसके अंदर ऑपरेटिंग सिस्टम नहीं होगा तो क्या आप कोई टास्क परफॉर्म कर सकते हैं? क्या आप उसके अंदर किसी और सॉफ्टवेयर को इंस्टॉल कर सकते हैं? नहीं ना कर सकते। क्यों? जो आपका सिस्टम सॉफ्टवेयर होता है ये बेसिकली एक प्लेटफॉर्म प्रोवाइड करता है दूसरे सॉफ्टवेयर को कि वो आके अपनी फंक्शनैलिटी को परफॉर्म कर सके। उसके बाद कह रहा है सिस्टम सॉफ्टवेयर क्या होता है। सिस्टम सॉफ्टवेयर की फिर डेफिनेशन है रेफर्स टू द फाइल्स एंड प्रोग्राम दैट मेक अप योर कंप्यूटर ऑपरेटिंग सिस्टम। तो ये अब उसने जो ऊपर दो डेफिनेशन में बात हुई थी उसको उसने मजीद क्लियर कर दिया इसके अंदर कि जो सिस्टम सॉफ्टवेयर होता है ये बेसिकली एक फाइल्स होता है, सेट का फाइल्स ऑफ प्रोग्राम होते हैं जो कि बेसिकली आपका जो ऑपरेटिंग सिस्टम है उसको मेक करते हैं ताकि आपका कंप्यूटर जो है वो ऑपरेट कर सके। और अगर हम सबसे इजी और ऑथेंटिक डेफिनेशन देखें, ठीक है, अगर जो अंडरस्टैंडेबल भी है, जिसको पढ़ते ही इंसान के माइंड में आ जाए कि सिस्टम सॉफ्टवेयर क्या चीज़ है, तो वो ये एंड पे एक्सप्लेन की गई है। क्या कहा गया है कि सिस्टम सॉफ्टवेयर इज़ द मेन सॉफ्टवेयर दैट इज़ यूज्ड टू कंट्रोल एंड रन द कंप्यूटर हार्डवेयर। देखें, उसने कितनी महारत के साथ उसने सारी जो चीज़ थी उसको दो लाइनों के अंदर एक्सप्लेन कर दिया। उसने क्या बोला है कि सिस्टम सॉफ्टवेयर बेसिकली मेन सॉफ्टवेयर होता है जो कि दो टास्क परफॉर्म करता है, एक कंट्रोल करता है और एक रन करता है। और किसको रन करता है? बेसिकली ये कंप्यूटर हार्डवेयर को रन करता है। तो ये दोनों टास्क परफॉर्म करता है। आगे टाइप्स बताई गई हैं कि सॉफ्टवेयर था, सॉफ्टवेयर की दो टाइप्स थी, सिस्टम सॉफ्टवेयर था, एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर था। आगे सिस्टम सॉफ्टवेयर की टाइप्स बताई गई हैं, एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर की, और उसके बाद जो एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर की टाइप्स हैं उनमें से आगे उसकी टाइप्स बताई गई हैं। तो आज हमने सिर्फ सिस्टम सॉफ्टवेयर पढ़ना है और उसकी टाइप्स पढ़ना है। ये दूसरा जो कंपाइलर, इंटरप्रेटर, ठीक है, ये जो सिस्टम सॉफ्टवेयर की दूसरी टाइप्स की आगे से सब टाइप्स हैं, ये हम अगले टॉपिक में डिस्कस करेंगे। और जो एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर है ये भी हम अगले टॉपिक में डिस्कस करेंगे। अब हम कुछ फीचर्स पढ़ लेते हैं। देखें, विदाउट बैकग्राउंड इंफॉर्मेशन के या विदाउट बेसिक इंफॉर्मेशन के हमारे लिए कोई भी चीज़ यूजलेस होती है, हमें उसका कोई भी फ़ायदा नहीं होता। तो सबसे पहले हम उसका फीचर पढ़ते हैं। तो पहला फीचर क्या है कि इट इज़ डिफ़िकल्ट टू डिज़ाइन। देखिए, ये ऑपरेटिंग सिस्टम होता है, फर्स्ट सॉफ्टवेयर होता है, बेसिक होता है। तो बेसिक हर चीज़ की जो होती है वो डिफ़िकल्ट होती है। तो उसने कहा सिस्टम सॉफ्टवेयर बेसिकली आपका डिफ़िकल्ट टू डिज़ाइन है। उसके बाद उसने कहा कि जो सिस्टम सॉफ्टवेयर है इट इज़ रिटन इन द लो लेवल लैंग्वेज। आपको पता है ये भी हम आगे वाले टॉपिक्स में डिस्कस करेंगे इसको।
صحیح ایکسپلین کریں گے. ابھی ہم صرف اپنے کانسیپٹ کے لیے یاد رکھتے ہیں کہ جو لینگویج جو دو طرح کی لینگویج کمپیوٹر لینگویج ہوتی ہے, ایک لو لیول لینگویج ہوتی ہے, ایک ہائی لیول ہوتی ہے. جو ہائی لیول لینگویج ہوتی ہیں وہ انسان یوز کرتے ہیں, باقی چیزیں بھی یوز کی جاتی ہیں. جو لو لیول لینگویج ہوتی ہے وہ کمپیوٹر کو جو سمجھ آتی ہے نا وہ صرف لو لیول لینگویج ہوتی ہے. اور لو لیول لینگویج بیسیکلی آپ کی بائنری لینگویج ہوتی ہے, اور آپ کو پتہ ہے بائنری کے اندر دو ہی بٹس ہوتی ہیں, ایک 0 ہوتی ہے اور ایک 1 ہوتی ہے. تو کمپیوٹر کا جو پروگرام ہوتا ہے, سسٹم سافٹ ویئر جو ہوتا ہے, یہ بیسیکلی لو لیول لینگویج کے اندر ہی ریٹن ہوتا ہے. اب دیکھیں یہ ڈیفیکلٹ ٹو ڈیزائن تھا. اگر چیز ڈیفیکلٹ ٹو ڈیزائن تھی تو اس کو مینیپولیٹ کرنا بھی ڈیفیکلٹ تھا. اب کیا کہہ رہا ہے کہ سسٹم سافٹ ویئر از ویری کلوز ٹو دا سسٹم. دیکھیں نام سے ظاہر ہو رہا ہے سسٹم سافٹ ویئر, کہ سسٹمز کے سافٹ ویئر. تو جب سسٹم کے سافٹ ویئر ہوں گے تو وہ سسٹم کے سب سے زیادہ کلوز ہوں گے. اور یہ پہلا سافٹ ویئر ہوتا ہے, سسٹم سافٹ ویئر ہوتا ہے, اس لیے اس کی سپیڈ کیا ہوتی ہے, تیز ہوتی ہے. اس کے بعد ٹائپس. اب ہم اس کی ٹائپس کو ڈسکس کرتے ہیں. اور ٹائپس کیا ہوتی ہیں تو اگلی جو ویڈیو میں بناؤں گا وہ میں آپ کو سسٹم سافٹ ویئر کی ٹائپس ہیں, ان ٹائپس کو صحیح ڈیٹیل کے ساتھ ایکسپلین کروں گا. آج میں آپ کو تھوڑا سا بریفلی سب کا انٹروڈکشن دے دیتا ہوں. سب سے پہلے جو ٹائپ ہے وہ آپریٹنگ سسٹم. کہ اب آپریٹنگ سسٹم کیا کرتا ہے, سسٹم سافٹ ویئر کی جو ٹائپ ہے اس کے اندر آپریٹنگ سسٹم جو ٹائپ ہے یہ کیا کام کرتی ہے. دیکھیں کمپیوٹر کے ہم نے پڑھا دو کمپوننٹس ہوتے ہیں, ایک ہارڈ ویئر ہوتا ہے, ایک سافٹ ویئر ہوتا ہے. اب جب سافٹ ویئر ہے اس نے کوئی ٹاسک پرفارم کرنا ہو تو وہ ہارڈ ویئر کو کوئی کمانڈ دے گا, ہارڈ ویئر کے ساتھ کمیونیکیٹ کرے گا, اور اس کے بعد ہارڈ ویئر اس کا کیا کرے گا, ٹاسک پرفارم کرے گا. اسی طرح ہارڈ ویئر سافٹ ویئر کے ساتھ کمیونیکیٹ کرے گا. تو یہ بیسیکلی یہ کام کرتا ہے, یہ آپ کے ہارڈ ویئر اور سسٹم پروگرام اور اپلیکیشنز کے درمیان کمیونیکیشن کرتا ہے, لیکن وہ کمیونیکیشن ہارم لیس ہوتی ہے, اسے ہارم لیس بھی کہہ سکتے ہیں. اس کے بعد ڈیوائس ڈرائیورز ہیں. اب ڈیوائس ڈرائیور کیا کام کرتے ہیں. ڈیوائس ڈرائیورز بیسیکلی جو آپ کا او ایس کیا ہوتا ہے, آپ کا بیسیکلی آپریٹنگ سسٹم اور دوسرے پروگرامز کے درمیان جو ڈیوائسز ہیں ان کے درمیان جو کمیونیکیشن کو انیبل کرتا ہے وہ آپ کا بیسیکلی ڈیوائس ڈرائیور ہوتے ہیں. اس کے بعد اب فریم ورک کیا ہوتا ہے, یہ بیسیکلی آپ کو کنٹرول پرووائڈ کرتا ہے اور آئیڈینٹیفیکیشن پرووائڈ کرتا ہے. اس کے دو ہی کام ہوتے ہیں کہ یہ بیسیکلی کنٹرول پرووائڈ کرتا ہے وہ, اور آئیڈینٹیفیکیشن پرووائڈ کرتا ہے. اس کے بعد ہے ٹرانسلیٹر. اب ٹرانسلیٹر کیا کرتا ہے. ٹرانسلیٹر دیکھیں, ٹرانسلیٹر ہم عام روزمرہ زندگی میں بھی ہم یوز کرتے ہیں. ٹرانسلیٹر یہ ایک لینگویج کو دوسری لینگویج کے اندر کنورٹ کرتا ہے. تو ہم پہلے پڑھ کے آئے ہیں کہ کمپیوٹر کو ایک ہی لینگویج سمجھ آتی ہے جو کہ لو لیول لینگویج ہے, جسے ہم مشین لینگویج بھی کہتے ہیں. تو ٹرانسلیٹر کیا کام کرتا ہے, ہائی لیول لینگویج کو لو لیول لینگویج کے اندر کنورٹ کرتا ہے. اس کے بعد ہے یوٹیلیٹی. اب یوٹیلیٹی کیا کام کرتی ہے, یہ بیسیکلی آپ کے جو ڈیوائس ہیں اور جو اپلیکیشن ہیں ان کی فنکشنالٹی کو آپٹیمائز کرتی ہے اور آپٹیمزم کو انشور کرتی ہے. اس کے بعد ہم اینڈ پہ اس کے دیکھ لیتے ہیں کہ سسٹم سافٹ ویئر تھا, اس کی ہم نے جو ٹائپس پڑھی ہیں گراف کی مدد سے یا ڈائیگرام کی مدد سے آپ دیکھ سکتے ہیں کہ اس کی سسٹم سافٹ ویئر کی ٹائپ آپریٹنگ سسٹم ہوتا ہے, یوٹیلیٹیز ہوتا ہے, ڈیوائس ڈرائیور ہوتا ہے اور لینگویج ٹرانسلیٹر ہوتا ہے. آگے ہم انشاءاللہ ان کو آگے ایکسپلین سے ڈسکس کریں گے.